शफी जान साहब ने एक पेशकश की है कि 5 अगस्त के बाद आपके पास जाएंगे। क्या ऐसा तो नहीं होगा वो आपके पास आएँ तो आप दोबारा कहें कि नहीं पहले आप केपी इलेक्शन का और वहाँ की सीटों का ऑडिट करवाएं, इलेक्शन ऑडिट करवाएं? मुझे याद है पहले तो आप इस बात पे आप मशरूत करते थे। क्या अब आप अपनी उस शर्त से विड्रॉ करेंगे सर, नंबर 1? और अभी ये जो कौसर काज़मी साहब ने 2-3 बातों का कहा कि मौलाना साहब इतने कदावर शख्सियत हैं, उन्होंने कुछ इस तरह की बात की जिससे दिलाजारी हुई है, और ये शोधा के हवाले से भी, तो ये चीज़ें नहीं ये फरमानी चाहिए थी। स्पीच जो है मेरे साथ बैठ के सुने काज़मी साहब, या जिसने भी सुननी है मेरे साथ बैठ के सुने। अगर किसी ने अगर नहीं सुनी है या वैसे ही जो है ना व्हाट्सएप मैसेज के ऊपर जो है ना इरशादात फरमा देते हैं तो ये बुरी बात है। इस मुल्क में ये मामला ख़त्म होने चाहिए। रह गया कश्मीर वाली बात, तो कश्मीर में मसला ये है कि मैं इस बात से इत्तफाक नहीं करता जो शफी जान साहब वालों ने बाइकाट किया है। तो देखिए अच्छे और बुरे वक्त सब पे आते रहे हैं, पीपल्स पार्टी पे भी आया है, नून पे भी आया है, आज जो है पीटीआई पे भी है। इस मुल्क में प्रॉब्लम ये है कि जो उनके साथ मिल जाता है उसका वक्त अच्छा शुरू हो जाता है, और जो उससे हट जाता है उसका वक्त जो है वो ख़राब हो जाता है। तो सब पार्टियों के साथ जो है ना ये माजी में यही इसी किस्म का मिलता जुलता मसला रहा है। तो ये जो खाली मैदान छोड़ दिया इन्होंने आज़ाद कश्मीर में, उसका मैं हामी नहीं हूँ। सियासत बड़ी तल्ख होती है, और हर 2-4 साल के बाद जो है ना वो जैसे ही कोई वहाँ पे जो है ना लोग बदली होते हैं तो मामला भी बदल जाते हैं। तो बहरहाल ये इसका नुकसान होगा। जब ये खाली जगह छोड़ी हुई है तो इसको अल्टीमेटली इनको इसको भुगतना पड़ेगा, ना छोड़ते तो अच्छा था। तो अगर पीटीआई वाले आपसे आते हैं आपके पास सर, आप उनकी कोई कोर्स करेक्शन करेंगे या आप फिर कहेंगे कि नहीं पहले जी ऑडिट करवाएं इलेक्शन का? नहीं, उसमें ऐसा है कि मेरा परसों भी राब्ता हुआ है अपना, मेरा और असद कैसर साहब का। मुल्क से बाहर है, हमने कोई टेलीफोन पे कुछ चीज़ें डिस्कस की हैं। और एक तो वो वापस आए क्योंकि ये जिस दिन एपीसी थी बलूचिस्तान के ऊपर, उस दिन पीटीआई का एक बड़ा ग्रुप जो है वो आके मौलाना साहब से मिला था। 2 मौलाना के कसूर थे, तकरीर वगैरह, और बाकी एक कसूर वाला मामला था। कसूर में जो है वो पंजाब के दिल में घुस गए। और दूसरा जो है ये पीटीआई का एक बड़ा ग्रुप आया था, बहुत बड़ा, और वो सबकी कंसेंट के साथ आया था। अब भी जो है ना वो हम राब्ते में हैं, मैं और असद कैसर साहब राब्ते में हैं। असद कैसर साहब डायरेक्ट मौलाना साहब से भी राब्ते में हैं। तो इंशाल्लाह कोई बात देखते हैं कि क्या आगे इसकी शक्ल निकलेगी। मैंने कुछ बातें रखी थी, उन्होंने कहा कि मैं वापस आता हूँ या वापस आता हूँ, बात करते हैं, क्योंकि टेलीफोन पे थी सारी जितनी भी बातें थी। तो ऐसा हो सकता है सर कि अभी जो इनकी जो भी एहतजाजी ट्रक निकले या कंटेनर निकले उसमें आप लोगों की भी, मतलब आप तमाम लीडरान भी उधर उसमें इनके बीच ही हम आहंग हों? नहीं, उसमें अभी तक ये बात प्री मैच्योर है। वो इसलिए प्री मैच्योर है, मेरी ज़ाती जो डिमांड थी वो पहले, ज़ाती डिमांड ये थी कि जो भी चीज़ें हमने एक दूसरे के साथ जो है ना वो तय करनी है उसको लिख लें और वो पब्लिक हो जाए। ये मेरी जो है ना ज़ाती डिमांड थी, क्योंकि पहला मामला यहीं पर ख़राब हुआ था, राइट जी? जी हाँ, क्योंकि कल कोई ये कहे कि जी ये बात हुई नहीं थी, दूसरा कहे नहीं ये बात हुई थी, तो हम झूठे ना हो जाए। हम इस बात से डरते हैं। ये मामला जो है ना ये लोगों के सामने होना चाहिए। बाकी काज़मी साहब वो बार बार तकरीर का जिक्र करते हैं, शहीद उतने हमारे हैं जितने उनके हैं, इंक्लूडिंग जो ना 1400 साल पहले वाले शहीद भी उतने ही हमारे हैं जितने आपके हैं। तो उसको जो है वो न करें, इसका नुकसान जो है मुल्क में हो जाएगा। ये मुल्क में जो है ना आधे मुल्क में तो पहले आग लगाई हुई है, बलूचिस्तान जल रहा है, एक सेशन जज मार दिया, एक ज़ख्मी हो गया, बाकी पूरे सूबे में आज रेट मौजूद नहीं है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा, इसी तरह आज़ाद कश्मीर। शहीद भी हमारे लिए बहुत मोहतरम है, भले वो शहीद जो है फ़ौज के हों, भले वो शहीद अवाम के हों, वो सब हमारे लिए मोहतरम है। सब हमारे आँखों की पलकें हैं, सर का ताज है। न करें इस तरह से खामखा किसी के कहने पे फिर हमने आपस में फिर बैठना है। बताएं काज़मी साहब, कहने पे किसी के ना चलें, व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा ना बने, आपको बहुत अहम तंबीह की है। और दूसरा ये भी बताएं कि देखें अगर आ गए ना मौलाना साहब, तो आपने देखा है ना आपके साथ क्या हुआ। आपके जो हैं वो दिन अलग पलट गए। पीडीएम की सरबराही में आपने आउट कर दिया वो जो प्लान था कि पता नहीं क्या 10 साल के 15 साल प्लान था, वो आपने आउट कर दिया। आप लोग अब इक़्तिदार में हैं और वो पीटीआई वाले जो हैं वो ज़ेरे अताब हैं। तो ये बात तो मानने वाली है ना अभी रिसेंट हिस्ट्री से देख कर के मौलाना साहब जिस अपोजिशन के साथ मिल जाते हैं
ان کے جو ہیں وہ فوراً ان کے دن بدلنے لگ جاتے ہیں. تو یہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو گیا, تو آپ لوگ کیا کریں گے؟ دیکھیں وہ تو کوئی ماہر فلکیات ہی بتا سکتا ہے مونا کے آگے کون کیا کر سکتا ہے اور کیا ہو سکتا ہے. تو بات جہاں تک ابھی قادر مندوخیل بھائی کہہ رہے ہیں وہ بابا جی کے حوالے سے, دیکھیں یہ وہاں موجود نہیں تھے نا, ان کو پتہ ہے کہ 5,000 روپیہ اس بندے کو دیا گیا, جبکہ میں پنڈال میں بھی تھا, بعد میں سٹیج پہ بھی تھا. میں نے اپنی آنکھوں سے مونا یہ دیکھا کہ وہ فرد جس کو بلایا گیا وہ جلسے سے ایک رات پہلے جلسہ گاہ میں آ کے بیٹھ گیا. مریم نواز شریف جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے مخاطب کیا کہ کل میں نے ایک ویڈیو دیکھی ایک بابا جی کی جو کہ کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے جلسے سے ایک رات قبل, اگر وہ وہاں پہ موجود ہیں صرف یہ کہا گیا بابا جی جب پنڈال سے باہر آئے تو انہوں نے ناچنا شروع کر دیا. کسی نواز شریف نے یا کسی ایکس وائی زی نے ان کو نہیں کہا کہ بابا جی آپ ناچیں. بابا جی کی ایج بہت زیادہ تھی, وہ آپ سب کے لیے موٹیویشن ہونی چاہیے, وہ موٹیویٹ کر رہے تھے آپ کو قادر بھائی کہ اس ایج میں بھی ناچا جا سکتا ہے. میں بھی حیران ہوا یار, بندہ نیرلی 70 75 80 ایئر اولڈ ہے اور وہ اتنے سٹیپ لگا کے آ رہا ہے خوشی سے جذبے سے, تو جب وہ سٹیج پر پہنچا تو اس نے پھر ناچنا شروع کر دیا. اب یہ ہے کہ وہ پھر وہاں پہ ناچا اپنی خوشی کے ساتھ. تو یہ ساری چیزوں کو نہ جوڑ کے کہانی نہیں بنانی چاہیے. وہ ایک ورکر کا جذبہ تھا میاں نواز شریف کو. ہاں تو وہ بالکل. باقی جو شفیع نے کہا نا کہ یہ نورا کشتی ہے, میں پھر دوبارہ کہوں گا بھائی کو, بھائی وہ بجٹ آپ نے پاس کرنا تھا, علیمہ خانم آپا نے آپ کو روکا تھا, آپ رک گئے, پھر 3 مہینے کا بجٹ آنا تھا نہیں آیا, پھر آپ نے پورا بجٹ پیش کر دیا ملک کے لیے, عوام کے لیے, اپنی قوم کے لیے. تو ہم تو اپریشیٹ کرتے ہیں آپ کی اس بات کو کہ آپ نے علیمہ خانم کی بات کو بھی نہیں مانا. مشروط کیا تھا عمران خان سے ملاقات کو, تو آپ نے وہ بات بھی رد کر دی اپنی. تو اسی طریقے کے ساتھ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ بجٹ میں بھی بیٹھے گی, اور جہاں جہاں ملک کے مفادات کی بات ہوگی آپ کو یہ دونوں جمہوری جماعتیں اکٹھی نظر آئیں گی. جہاں تک یہ دونوں ایک دوسرے پہ تنقید کرتے ہیں, آپس کی بات ہے, تھوڑا اس پہ بھی ایک جملہ فرما دیں. کوئی کیسز تو نہیں معاف کروائے؟ شرجیل میمن صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ اسی لیے اقتدار میں آئے تھے کہ آپ کے کیسز معاف ہو جائیں, آپ کا یہ ایجنڈا تھا. یہی بات تو خان صاحب بھی کہتے تھے کہ آپ اسی لیے آئے ہیں 2022 میں. بھائی ہم نے وہ کوئی اس طرح کی سکیم نہیں لے کے آئے کہ آپ ملک کی لوٹی ہوئی دولت اور شوکت خانم کے جو زکوٰۃ اس کے پیسے تھے ان کو ایک ایمنسٹی سکیم دے دیں اور وہ لے کے آ جائیں ملک کے اندر, اور پھر اربوں روپے کا قرضہ معاف کر دیا جائے. کیا عمران خان کی کابینہ میں یہ آپ نے نہیں دیکھا؟ یہ ساری وہ صورتحال ہے جو تاریخ. اب دوسری بات یہ ہے کہ مسئلہ پتہ ہے کیا ہے, ہماری جو سوشل میڈیا تھی نا 2018 میں مونا, وہ بہت کمزور سوشل میڈیا تھی. آپ یقین کریں کہ میرے بھائی ہیں ذیشان صدیق, ٹیکسلا سے انہوں نے الیکشن لڑا تھا, ہم ساری رات بیٹھے رہے, وہ آر ٹی ایس تو اپنی جگہ تھا, فارم 45 کسی کو نہیں ملا تھا. ہم نے تو پھر دیے نا ان کو فارم جو دکھاتے ہیں, پھر ٹیمپر بھی کیا, پرنٹنگ پریس کے اندر آپ نے صحافیوں کو بھی دیکھا وہ ایک من گڑت سٹوری بنا رہے تھے, یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھی. 2018 کے الیکشن میں فارم 45 ملا ہی نہیں کسی کو, لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اتنا بڑا جھوٹ کا بازار نہیں تھا, سوشل میڈیا بریگیڈ نہیں تھا, ہم اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کر سکے, آج تک نہیں کر سکے, ہمیں تو فارم 45 ملا ہی نہیں. تو اصل فارم 45 والے یہ لوگ ہیں جو 18 میں اس ملک پہ مسلط ہوئے اور اس ملک کا ستیہ ناش کیا, خمیازہ ہم آج تک بھگت رہے ہیں.